अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों सऊदी में रहने वाले एक हिंदुस्तानी ड्राइवर ने जब एक सऊदी शेख की बेटी से शादी की तो इन दोनों के साथ खाना काबा में कौन सा मोजिजा पेश आया जिसे देखकर सब लोग दंग रह गए। ये हिंदुस्तानी ड्राइवर कौन था, उसने शेख की बेटी से शादी क्यों की, ये जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। इसीलिए ये सच्चा वाकया जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वाकया सऊदीया में रहने वाले एक हिंदुस्तानी ड्राइवर का है जिसका नाम आसिफ बताया जाता है। दरअसल सऊदीया के मसरूफ शहर दमाम के 70% लोग तेल निकालने के कारोबार से वाबस्ता हैं और ये तमाम लोग इंतहाई अमीर तरीन हैं। इस इलाके में एक अरबी शेख रहता था जिसका नाम शेख जाहिद बिन हन्नान था। वो ज्यादा अमीर न होने की वजह से एक ट्रक चलाया करता था और अपनी 3 बेटियों और बीवी के साथ दमाम के इसी इलाके में रहा करता था। इसके कमसिन बेटियां इंतहाई हसीन और जमील थी। एक दिन शेख जाहिद नामी ये अरबी शख्स ट्रक पर सामान लाद कर दूसरे शहर जा रहा था कि रास्ते में उसे एक नौजवान मिला जिसने फटे पुराने कपड़े पहन रखे थे और इंतहाई लाचार महसूस हो रहा था। उस नौजवान का नाम आसिफ था जो हिंदुस्तान के शहर गाजियाबाद से ताल्लुक रखता था। ये नौजवान ड्राइवर की नौकरी तलाश करने के लिए रियाद जाने का मुंतजिर था, लेकिन इस सुनसान इलाके में कोई टैक्सी या फिर कोई गाड़ी उसे नजर नहीं आ रही थी। इसी बीच शेख जाहिद का गुजर वहां से हुआ जिस पर आसिफ नामी नौजवान ने हाथ के इशारे से शेख जाहिद को रुकने को कहा। शेख जाहिद ने ट्रक रोक कर उससे पूछा कि क्या मामला है, जिस पर नौजवान ने कहा कि शेख साहब, मैंने रियाद शहर जाना है मगर कोई सवारी नहीं मिल रही, बराए मेहरबानी आप मुझे किसी करीबी बस स्टॉप तक लेकर चले हैं। यह सुनकर शेख जाहिद ने उसे अपने ट्रक में सवार किया और बताया कि मैं भी रियाद शहर को ही जा रहा हूँ, इसीलिए तुम्हें फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं, मैं तुम्हें रियाद शहर तक ले चलूंगा। प्यारे दोस्तों, आसिफ नामी नौजवान ट्रक में सवार होने के बाद शेख जाहिद से गपशप लगाने लगा। शेख जाहिद ने आसिफ से पूछा, बेटा तुम क्या करते हो और तुम किस मुल्क से ताल्लुक रखते हो कि तुम अरबी तो मालूम नहीं होते। जिस पर आसिफ ने बताया कि वो एक हिंदुस्तानी है और यहाँ ट्रक ड्राइवर की जॉब की तलाश में मारा फिर रहा है। शेख जाहिद आसिफ से कहने लगा कि अगर मैं तुम्हें अपने पास जॉब पर रख लूं तो क्या तुम मेरा ट्रक चलाकर ईमानदारी से सामान को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करोगे। तो ये सुनकर आसिफ नामी नौजवान बहुत खुश हुआ और कहने लगा, क्यों नहीं शेख साहब, मैं पूरी ईमानदारी से अपनी ड्यूटी सर अंजाम दूंगा। यूं आसिफ नामी हिंदुस्तानी नौजवान शेख जाहिद के यहाँ नौकरी करने लगा। दरअसल शेख जाहिद की उम्र ढलती जा रही थी और उसकी 3 बेटियां जवान हो रही थी। यही वजह थी कि शेख जाहिद चाहता था कि वो घर पर रहकर अपनी बेटियों की देखभाल करे और उनकी तालीम और तरबियत पर तवज्जो दे। इसी वजह से उसने आसिफ नामी हिंदुस्तानी नौजवान को काम पर रख लिया और उसे महीने की बुनियाद पर सैलरी देने लगा। आसिफ भी पूरी ईमानदारी से अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था और कुछ ही महीनों में उसने अच्छी खासी रकम जमा कर ली, क्योंकि जब ट्रक लोड करके किसी कंपनी में अनलोड करने जाता तो उसे अनलोडिंग के भी पैसे दिए जाते। यूं आसिफ नामी नौजवान शेख जाहिद के यहाँ नौकरी करते हुए दूसरे तरीकों से भी पैसे कमाने लगा था। यही वजह थी कि बहुत ही कम वक्त में उसने एक बहुत ही बड़ी रकम जमा कर ली। तकरीबन 1.5 साल गुजरा तो एक दिन आसिफ शेख जाहिद के पास आया और कहने लगा कि शेख साहब, ये रही ट्रक की चाबियां, मैं मजीद आपके यहाँ नौकरी नहीं कर सकता क्योंकि मैंने अपना खुद का एक ट्रक खरीद लिया है ताकि अच्छी कमाई कर सकूं। ये सुनकर शेख जाहिद परेशान हो गया और आसिफ से कहने लगा कि बेटा, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है और तुमने मेरा काम बहुत अच्छे से संभाल रखा है। मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरी 3 जवान बेटियां हैं, मैं अब बाहर निकल कर काम नहीं कर सकता, मुझे अब अपनी बेटियों की जिम्मेदारी निभानी है। अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुमसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि तुम मेरे यहाँ नौकरी करते रहो, चाहे तो डबल तनख्वाह ले लो। दोस्तों, शेख जाहिद ने इतने दर्द भरे लहजे में रिक्वेस्ट की कि आसिफ इनकार ना कर सका
اور مزید کچھ اور مہینے ڈبل تنخواہ پر نوکری کرنے کی حامی بڑھ لی۔ اس دوران شیخ زاہد کی طبیعت خراب رہنے لگی اور ایک دن وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے، یعنی ان کا انتقال ہو گیا۔ جب مہینے کے آخر پر آصف تنخواہ لینے شیخ صاحب کے گھر پہنچا تو اسے پتا چلا کہ شیخ صاحب تو وفات پا چکے ہیں۔ یہ سن کر ایک طرف تو آصف کو صدمہ پہنچا تو دوسری طرف اس نے شیخ صاحب کی بیوی سے کہا کہ وہ مزید آپ کے یہاں کام نہیں کر سکتا۔ اس نے چابیاں ٹیبل پر رکھی اور اٹھ کھڑا ہوا۔ شیخ صاحب کی بیوی جو آصف کو بیٹا کہہ کر بلاتی تھی اور اسے اپنے بیٹوں کی طرح ہی پیار کرتی تھی، وہ کہنے لگی، آصف بیٹا تم انتہائی شریف اور نیک آدمی ہو، ہمیں مصیبت کی اس گھڑی میں چھوڑ کر نہ جاؤ، خدا کے بعد ہمارا اس دنیا میں تمہارے سوا کوئی اور نہیں۔ لیکن آصف نے کہا کہ وہ اپنا کاروبار کرنا چاہتا ہے، اسی لیے وہ اور یہاں پر نوکری نہیں کر سکتا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے روانہ ہو گیا۔ یہ جمعے کا دن تھا اور آصف شیخ صاحب کے گھر سے واپس آنے کے بعد نماز جمعہ ادا کرنے مسجد گیا، جہاں مسجد کے مولانا صاحب اپنی تقریر میں یتیموں کے حقوق بیان کر رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ جس گھر پر سے ماں باپ کا سایہ چھن جاتا ہے وہ پورا گھر بے آسرا ہو جاتا ہے۔ اس گھر کے نہ صرف سگے اجنبی بن جاتے ہیں بلکہ کرامت دار بھی نگاہیں بدل دیتے ہیں، یہاں تک کہ حقیر سمجھنے لگتے ہیں۔ کچھ لوگ ان یتیم بچوں کو درخت کے ٹوٹے اور سوکھے پتوں کی طرح اپنے قدموں میں رونگنے لگتے ہیں۔ حقیقی مسلمان کو یہ تعلیم دی گئی کہ یتیم بچوں کی تعلیم، لباس، رہن سہن اور کھانے پینے کا خیال رکھا جائے، ان سے پیار، محبت اور شفقت کا برتاؤ کیا جائے۔ مسجد کے امام صاحب فرمانے لگے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس شخص کو عذاب نہیں دے گا جس نے یتیم کے ساتھ حسن سلوک کیا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار یتیموں سے حسن سلوک کی تلقین کی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ماں باپ، قرابت داروں، محتاجوں، رشتہ داروں، مسافروں اور جو تمہارے غلام ہیں سب کے ساتھ احسان کرو۔ پیارے دوستو، آصف کو امام صاحب کی باتیں سن کر ایسا فیل ہوا جیسے کہ یہ تمام باتیں اسی کے لیے نازل کی گئی ہوں، اور دل ہی دل میں اسے احساس ہوا کہ اسے شیخ صاحب کے گھر والوں کو ایسے بے آسرا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ جمعے کی نماز پڑھنے کے بعد آصف واپس شیخ صاحب کی بیوی کے گھر پہنچا اور کہنے لگا کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سن رکھی ہے کہ یتیم کی دیکھ بھال کرنے والا میرے ساتھ جنت میں میرا ہمسایہ ہوگا، اسی لیے اب میں آپ کا بیٹا بن کر آپ کے گھر کی تمام ذمہ داریاں نبھاؤں گا۔ جس کے بعد آصف نے شیخ صاحب کی بیوی کی اجازت سے ان کا کاروبار سنبھال لیا اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک ٹرانسپورٹ کمپنی بنا ڈالی۔ یوں شیخ صاحب کی بیوی نے اپنی سب سے بڑی بیٹی کا نکاح آصف سے کر دیا، مگر 3 سال گزر جانے کے بعد بھی آصف کے یہاں اولاد نہ ہوئی۔ ایک رات شیخ صاحب کی بیوی نے خواب میں دیکھا کہ کوئی کہہ رہا ہے کہ اپنی بیٹی اور داماد سے کہو کہ خانہ کعبہ میں مقام ابراہیم کے سامنے سجدہ ریز ہو کر دعا مانگے، اللہ انہیں اولاد سے نواز دے گا۔ جس کے بعد شیخ صاحب کی بیوی نے اپنی بیٹی اور داماد یعنی آصف کو یہ خواب سنایا۔ جب اس خواب پر عمل کیا گیا تو کچھ ہی دنوں میں اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دے دی۔ پھر ان کے یہاں بیٹا پیدا ہوا جسے آگے چل کر قرآن کریم کا حافظ بنایا گیا۔ آصف اکثر کہتا کہ میرا بیٹا خانہ کعبہ میں کی گئی دعا کے بعد پیدا ہوا، جو کسی بڑی معجزے سے کم نہیں ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو دل سے لائک کریں اور اسی طرح کی قیمتی اور انسپائرنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے گھنٹے پر بھی کلک کریں تاکہ اسی طرح کی ویڈیو جب بھی اپلوڈ ہو تو سب سے پہلے اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ ہم ملتے ہیں ایک اور اسی طرح کی قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔